भारत को जिस तरह से हमने मुंह तोड़ जवाब दिया, इस पे अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के जज्बे को किस तरह से सराहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि वसल्लम। सलाम है पूरी पाकिस्तानी कौम को। और जिस तरह से हमने ये जंग लड़ी है, कोई किसी किस्म का प्रेशर हमने नहीं लिया, किसी किस्म का डर या खौफ नहीं था। हालांकि दुश्मन ने जहाज भी भेजे, ड्रोन भी भेजे और हमारी शहादतें भी हुई शुरू में, लेकिन जो हमारा रिस्पॉन्स था, मैं दावे से ही कहता हूँ कि तक़सीम हिंद के बाद, हालांकि हमने 65 की जंग भी जीती है, 71 में आधा मुल्क भी गंवाया है, लेकिन ये जो रिस्पॉन्स था, मैं समझता हूँ कि उनके ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि हमारे साथ कभी ऐसा भी होगा। पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त शोक का समा है और नरेंद्र मोदी को अंदाजा ही नहीं था कि वो उसने किस कौम को ललकारा है। मैं समझता हूँ कि ये जंग सिर्फ हमारे शहीदों ने फजा में नहीं जीती, आपने, हमने, हम सब ने जमीन पे भी जीती है। हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस जंग में मुकम्मल सपोर्ट किया है पाक फौज को, और हमारी जितने भी अफवाज हैं, चाहे एयरफोर्स है, चाहे नेवी है, चाहे बड़ी फौज है, और उसके साथ साथ जो हुकूमत है, इसको हम इसकी लेजिटिमेसी को नहीं मानते। लेकिन जब जंग हम पे मुसल्लत की गई, उसके बाद जब कौमी असम्बली का इजलास बुलाया गया और उसमें हमने एक ही जवाब दिया था कि हमने इस मौके पे सियासत नहीं करनी, हमने पाकिस्तान के बचाव के लिए कौमी यकजहती का इजहार करना है। और ये जंग सिर्फ फौज ने नहीं जीती, सिर्फ एयरफोर्स ने नहीं जीती, ये जंग पूरी कौम ने जीती है और जंगे कौमें जीतती हैं। जिस तरीके से कौम जुड़ के रही और इत्तेफाक व इत्तेहाद का मुजाहरा किया गया, मैं समझता हूँ कि एक दूसरे पे अब जंग जीतने के बाद फिंगर पॉइंटिंग की बजाय हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और अब मुल्क को आगे ले जाने के लिए फैसले करने चाहिए, जिसमें सबसे बुनियादी फैसला सियासी इत्तेफाक व इत्तेहाद है, मुल्क में सियासी इस्तेहकाम है, और उसके लिए जनाब इमरान खान साहब की रहाई कलीदी हैसियत रखती है। दुरुस्त सर, आप जिस तरह आपके सोशल मीडिया टीम ने परफॉर्म किया इस सारे सिनेरियो के दौरान, उनको सराहा गया, क्या इससे पीटीआई के नौजवानों की मुश्किलात में कुछ कमी हुई है? देखिए, ये तो अभी थोड़ा कब्ल वक्त है ये कहना कि कमी हो गई है। हमारा किसी पे एहसान नहीं है। फौज हमारी फौज है। हमारा जो पाकिस्तान की सियासत में एस्टैब्लिशमेंट का रोल है, उस पर एतराज है। फौज से तो किसी को मुखासमत नहीं है, क्योंकि जो फौज का दुश्मन होगा मुल्क के दिफा के हवाले से, वो तो मुल्क का दुश्मन होगा। इमरान खान साहब ने खुद कहा कि मुल्क भी मेरा है और फौज भी मेरी है। तो किसी भी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इदारे से तो लड़ाई नहीं है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारी जो सिपाह है, हमारा जो इदारा है, हमारी जो फौज एयरफोर्स नेवी है, वो प्योरली अपने प्रोफेशनल ड्यूटीज की में हो और उसी में उनकी इज्जत है। और आपने देखा कि जिस तरीके से जब उन्होंने प्रोफेशनल ड्यूटीज अदा की, किस तरह कौम ने उनको सराहा, उनको सरांखों पर रखा। लेकिन जब जब हमारे माजी में 3 बार ये इस काम हुआ है, अयूब खान के जमाने में, जिया साहब के जमाने में, मुशर्रफ साहब के जमाने में, कौम ने उसको नहीं सराहा, तो ना इसको कौम अब दोबारा सराहेगी। आइन की पामाली किसी सूरत में नहीं होनी चाहिए। हर किसी को अपना अपना किरदार अदा करना चाहिए। दुरुस्त। कमल शोजब साहिबा की एक वीडियो, जो कि आप लोगों की एक प्राइवेट वीडियो चल रही थी, उसमें उन्होंने अलीमा साहिबा के बारे में कुछ कहा कि उनको कोई ओहदा दे दिया जाए या उनकी कोई इस तरह से वो किसी की तनकीद नहीं कर सकती, गौहर साहिब के ऊपर तनकीद नहीं कर सकती। ये क्यों आपके पार्टी के अंदर इस तरह की लड़ाइयाँ होती हैं कि कभी सलमान अकरम राजा साहब किसी के खिलाफ कुछ कह देते हैं, कभी अलीमा बीबी के खिलाफ कोई कुछ कह देता है, तो ये लड़ाइयाँ कब थमेंगी? देखें, पार्टी का इंटरनल मैटर है, उन्हें अंदर कोई बात की है, उस पर कमेंट मुनासिब मैं नहीं समझता। अलीमा साहबा जो हैं, खान साहब की सिस्टर हैं, और उनका प्योरली मकसद सिर्फ इमरान खान साहब की रहाई है। कोई उनकी पॉलिटिकल एस्पिरेशंस नहीं है, और उनकी जो जदोजहद है अपने भाई के लिए, उसको मैं सराहता हूँ। दूसरी तरफ कमल शोजब साहब है, हमारी छोटी बहन की तरह है, वुमेन विंग की सदर है, मुश्किलात सही हैं, तकलीफों से गुजरी है, नजरियाती कारकुन है। उसने अगर कोई बात की है, वो पब्लिक कंजम्पशन के लिए नहीं थी। अल्फाज के चुनाव पर एतराज हो सकता है, लेकिन उनकी सोच ये है कि पार्टी जो है वो प्योरली मेरिट पे चले। लेकिन जिसने कोई वीडियो लगाई है वो भी गलत किया है। बहरहाल इसमें कोई दो राय नहीं है कि अलीमा आपा जो है, उनका कोई सियासी उनका मकसद नहीं है। सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हमारे लीडर हैं, हमारे बानी हैं जनाब इमरान खान साहब, जिनके भाई भी हैं, उनकी रिहाई के लिए वो कोशां है, और उन्होंने काबिल कदर खिदमत जो है, मिसाली किरदार इसमें अदा किया है।
درست. اگر ہماری حکومت یا آپ کہہ لیں آپ کی فارم 47 کی حکومت اگر کوئی اے پی سی بلاتی ہے تو آپ لوگ اس میں شرکت کریں گے یا بانی کی رہائی کا مطالبہ کریں گے؟ میرے خیال اے پی سی عمران خان صاحب کی موجودگی کے بغیر لامانی ہوگا. عمران خان صاحب کو بلانا چاہیے. عمران خان صاحب کے بلائے بغیر اے پی سی میں شرکت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. درست. سر جناح ہاؤس اور جی ایچ کیو حملے میں خان صاحب کو سزا ہو سکتی ہے، اس طرح کی باتیں بھی ہو رہی ہیں اور یہ کیس بھی ایسا ہے، اب تو سپریم کورٹ نے بھی کہہ دیا ہے کہ سیولینز کا ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے. اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو پی ٹی آئی کوئی احتجاج کرے گی، کوئی لاہ عمل ہے آپ کا؟ دیکھیں، پہلے تو ایسی کوئی بات ہونی نہیں چاہیے. خدا نخواستہ اگر ایسا کچھ ہوا اس کے خلاف آئینی، قانونی اور سیاسی ہر طرح سے اس کے خلاف جدوجہد کی جائے گی. درست. سر ابھی خان صاحب کے 2 بیٹوں کا ایک انٹرویو آیا، آپ نے وہ انٹرویو دیکھا؟ اس کے کچھ حصے میں نے دیکھے، پورا میں نہیں دیکھ پایا، جی سر. لیکن جتنا میں نے دیکھا ہے ان نوجوانوں کا جو جذبہ ہے، خاص کر کیونکہ پہلی بار انہوں نے میڈیا کو فیس کیا ہے. میں پہلے کبھی ان کا انٹرویو نہیں دیکھا. بڑی میچورٹی تھی اس میں اور ان کا فوکس صرف اپنے والد صاحب کی رہائی ہے. تو درست. میں نہیں سمجھتا کچھ جگہوں سے ان کے بلا جواز تنقید ہو رہی ہے، وہ نہیں ہونی چاہیے. کسی بھی بیٹے کا یہ حق ہے کہ اپنے باپ کی رہائی کے لیے آئین و قانون کے مطابق وہ اپنی بات کرے. درست. سر وہ ایک دماغ میں ایک سوال آتا ہے کہ بچے وہاں سے بیٹھ کے انٹرویو دے رہے ہیں، پاکستان کیوں نہیں آ رہے ہیں اور یہاں پہ آ کے کوئی احتجاج کیوں نہیں کر رہے اپنے والد صاحب کے لیے؟ دیکھیں، وہ ان کا ایک ذاتی فیصلہ ہے. ہو سکتا ہے ان کو وہ فیل کرتے ہوں یا کوئی تھریٹ ہو یا کوئی وہ فیل کرتے ہوں کہ ان کے لیے سیف نہیں ہے. ابھی ان کا فیصلہ ہے، اس پہ میرا کمنٹ مناسب نہیں ہے. انہوں نے وہاں آواز بلند کی ہے. اس کو بھی ہم میرے خیال میں یہ نہیں ہم سوچ سکتے کہ وہ نہیں آئیں گے. ہو سکتا ہے وہ کل فیصلہ کرنے کہ وہ آ جائیں، لیکن ان کا آنا یا نہ آنا پیورلی ان کا فیصلہ ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے والد کی رہائی کا بھی سوچنا ہے اور اپنی سیکیورٹی، اپنی سینکٹیٹی کا بھی سوچنا ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہے اس ملک میں کیا کچھ نہیں ہوا ماضی میں. درست. سر ابھی جس طرح سے جو ظلم ہو رہا ہے اسرائیل پر، جو فلسطین کر رہا ہے، اور فلسطینی طیارے ہی ہمارے اگینسٹ بھی استعمال ہوئے اس جنگ کے اندر جن کو ہم نے مار گرایا، لیکن ابھی سعودی عرب کا جو ایک سٹانس ہے جس میں وہ جو امریکہ ہے وہ سعودی عرب کو کہہ رہا ہے کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں، کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ اس ساری صورتحال کو؟ ایک طرف ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں کے اوپر، دوسرا ایک مسلم ممالک کو ہی کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کو تسلیم کر لیں. دیکھیں، اسرائیل جو کر رہا ہے وہ تو امریکہ کی شے پہ ہی کر رہے ہیں. سارے آپس میں ملے ہوئے ہیں یہ تینوں، امریکہ، اسرائیل، برطانیہ یا انڈیا، سارے تو بڑے نزدیکی الائز ہیں، اپنے یہ اسٹریٹجک الائز ہیں. لیکن ہم نے دیکھیں، سعودی عرب ہمارا بڑا بھائی ہے، ہم نے ان کے بارے میں بات کرتے ہوئے بڑی احتیاط کرنی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ سعودی عرب میں بھی فلسطین کے حوالے سے وہی جذبات ہیں جو ہمارے جذبات ہیں. فلسطین میں نسل کشی ہو رہی ہے، ظلم عظیم ہو رہا ہے. مسلم امہ کو خود ہی کچھ کرنا ہوگا. اگر ہم نے امریکہ یا یونائٹڈ نیشن سے توقع لگائے رکھی ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہم ابھی تک نہیں جاگے. ہمیں اپنے بھائی بہنوں کے لیے، خاص کر جو ہمارے بچوں کا ادھر میسیکر ہو رہا ہے، یہ انسانوں کا میسیکر نہیں ہو رہا، یہ مستقبل چھینا جا رہا ہے. کسی قوم کے بچوں کو مارنے کا مطلب کہ ہم سمجھتے ہیں، ہم اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس قوم کے مستقبل کو جو ہے وہ ختم کر رہے ہیں. ہم اس کو نہیں ختم ہونے دیں گے. اگر ضرورت پڑی جو کہ آئے گی جلد انشاءاللہ، اب دنیا دیکھے گی کہ جو کچھ ہم نے بھارت میں کیا ہم وہ اسرائیل میں بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ. درست. سر نظمہ بخاری صاحبہ فرماتی ہیں کہ یہ سارا جو ڈیزائن تھا یہ نواز شریف صاحب کا بنایا ہوا تھا. قوم کو کریڈٹ دیں، ہم درست. سب کا کریڈٹ بنتا ہے. میاں صاحب شکر ہے جنگ ختم ہو گئی، میاں صاحب بولے تو صحیح. درست. نہیں سر، انہوں نے ٹویٹ کیا تھا، ایک مودی کے مودی خلاف نہیں صاحب کیا کا نام لیکن لے ایک لیں ٹویٹ ذرا. کر دیا تھا، ان کا نام نہیں لیا منہ بٹ کا ٹویٹ کر ذائقہ دیا تھا. منہ کا ذائقہ بدلنے کے لیے MODI، یا ہو سکتا ہے ان کے فون پہ MODI لفظ ہی نہ ہو، یہ بھی تو ہو سکتا ہے. بالکل.